अहम खबर आपको दे रहे हैं। कप्तान का एहतसाब मार्च भी भाटी गेट पहुंच चुका है और इमरान खान ने शाहदरा और बत्ती चौक में काररवां के शुरका से खिताब भी किया है। मनासिर आप देख सकते हैं, बड़ी तादाद में कारकुनान रैली के हमरा मौजूद हैं। आपके स्टेमिना की तरफ से पेश करता हूँ जो हमारे साथ चलते वाले और जो यहाँ हमारे इस्तेमाल में खड़े हैं। इमरान खान का एहतसाब मार्च भाटी गेट पहुंच चुका है। हर पॉइंट पर इमरान खान का काफिला रुकता है और इमरान खान खिताब भी करते हैं। इससे कबल भी इमरान खान ने मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ पॉइंट्स पर रुक कर खिताब किया है, कारकुनान का जोश बढ़ाया है। इमरान खान ने शाहदरा और बत्ती चौक में काररवां के शुरका से खिताब भी किया है। सुस्त रवि का शिकार है ये काररवां, मगर अपनी मंजिल की जानिब रवां दवां है और अपनी मंजिल पर पहुंचकर इमरान खान फाइनली खिताब भी करेंगे। कप्तान की एहतसाब मार्च चेरिंग क्रॉस की जानिब रवां दवां है। चेरिंग क्रॉस आखिरी मकाम होगा जहां पर ये काफिला पहुंचेगा और उसके बाद इमरान खान एक मरतबा फिर से खिताब करेंगे। चेरिंग क्रॉस वो मेन पॉइंट है जहां जाके ये काफिला इख्तिताम पजीर हो जाएगा और इमरान खान की जानिब से ये भी ऐलान कर दिया गया है कि फजर की नमाज चेरिंग क्रॉस पर ही अदा की जाएगी। तो लिहाजा शुरका भी उनके साथ मौजूद होंगे और नमाज फजर चेरिंग क्रॉस पर ही अदा की जाएगी। मैं नूर लीग से पूछता हूँ, ये अब कैसे 2018 का इलेक्शन जीतेंगे? सबसे ज्यादा पाकिस्तान की तारीख में बेरोजगारी आजकल, आप सब मुझे बताएं कि कभी आपने इतनी ज्यादा बेरोजगारी पाकिस्तान में देखी है? कभी पाकिस्तान में इतनी कम सरमाकारी हमारी तारीख में नहीं हुई। सरमायाकारी नहीं होगी तो रोजगार किधर से मिलेगा? और सरमायाकारी इसलिए नहीं होती कि जिस मुल्क में करप्शन होती है उधर सरमायाकारी नहीं होती, क्योंकि जो पैसा मुल्क में इन्वेस्ट करना चाहता है करप्शन उसको भगा देती है। सबसे बड़ा पाकिस्तानियों आपका सासा बैरून मुल्क पाकिस्तानी है। अगर हम यहाँ करप्शन का निजाम खत्म कर दें और यहाँ का निजाम ठीक कर दें, यानी अदल और इंसाफ का निजाम ले आए, मैं क्योंकि बैरून मुल्क पाकिस्तान की जमायाकारी इस मुल्क में होगी, कोई भीख मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कोई हमें कर्जे लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हमारे बैरून मुल्क पाकिस्तानी इतना पैसा यहाँ ला सकते हैं कि ये खुशहाल हो सकता है मुल्क। ये मुल्क बन सकता है कि बाहर से लोग पाकिस्तान में नौकरियां ढूंढने आए, लेकिन जब तक एक मुल्क में करप्शन का निजाम है कभी भी ये मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। इसलिए हम पीछे जा रहे हैं। मलेशिया, सिंगापुर हमारे देखते देखते कहां से कहां पहुंच गए, वो आगे चले गए, पीछे चले गए। तो मेरे लाहौर के लोगों, आप लाहौर है दिल पाकिस्तान का, लाहौर है पाकिस्तान का सियासी दिल। जो लाहौर फैसला करता है वो पंजाब में जाता है, पाकिस्तान में जाता है। और आपने अब फैसला करना है, आपने अपने मुल्क को बचाना है, आपने ये करप्शन का बादशाह नवाज शरीफ को शिकस्त देनी है। आपने ये सारे इदारों को मेरे साथ मिलके आपने इनके ऊपर प्रेशर डालना है कि हमें इंसाफ चाहिए। बरतानिया दूसरी जंग अजीम में तबाह हो रहा था, बमबारी हो रही थी, हिटलर की जर्मन फोर्सेस तबाह कर रही थी बरतानिया को।
لوگ گھبرا کے اس وقت کے پرائم منسٹر کے پاس گئے, اس کا نام تھا ونسٹن چرچل. اسے کہتے کہ کیا ہم بچ جائیں گے, کیا ہماری برطانیہ بچ جائے گا, ہماری قوم بچ جائے گی. جانتے ہیں اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا جاؤ جا کے میری ملک کی عدالتوں میں دیکھو کہ کیا عدالتیں انصاف دے رہی ہیں. لوگوں نے کہا جی عدالتیں انصاف دے رہی ہیں. اس نے کہا اگر ہماری عدالتیں انصاف دے رہی ہیں کوئی دنیا کی طاقت ہمیں تباہ نہیں کر سکتی. اور برطانیہ بچ گیا. پاکستانیوں یاد رکھیں, جب ایک ملک میں انصاف کا نظام آتا ہے اس ملک میں خوشحالی ہوتی ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی ریاست میں عدل اور انصاف کا نظام لے کے آئے. 700 سال تک مسلمان دنیا کی سب سے عظیم طاقت بنے رہے. 700 سال تک دنیا کی سپر پاور تھے مسلمان, کیونکہ بنیاد دنیا کے عظیم لیڈر ہمارے آخری نبی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عدل کا نظام اور انصاف کا نظام دیا تھا, اس نے انسانوں کو آزاد کر دیا. اس نے کوئی ٹوٹے پھوٹے عربوں کو جن کو پوچھتا کوئی نہیں تھا دنیا کی امامت کروا دی, عظیم قوم بنا دیا. اور یہی پاکستانیوں ہم نے بننا ہے. ہم واحد قوم تھے جو اسلام کے نام پہ بنے تھے. نعرہ یہ تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. اس نعرے کے پر یہ قوم بنی تھی اور ساری دنیا کے مسلمانوں نے جشن بنایا تھا کہ یہ دیکھو سب سے بڑی مسلمان ملک پاکستان بنا. آج ہم بھکاری بن چکے ہیں, ہم مقروض ہو چکے ہیں, ہم بھیک مانگ کے گزارا کرتے ہیں, ہم غلامی کرتے ہیں, ہم دوسروں کے کہنے پہ ہم نے ماضی میں اپنے لوگوں کو مارا. ہماری عزت نہیں ہے دنیا میں. اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ جس وقت ہم سب نے انصاف, عدل اور انصاف کے لیے جدوجہد کی, یہی قوم دنیا کی عظیم قوم بنے گی انشاءاللہ. اس لیے یہ جو پینما ہے یہ اللہ نے اس قوم کو موقع دیا کہ اپنے حکمران کا احتساب کرو. اور جب پرائم منسٹر کا احتساب ہوگا, طاقتور لوگوں کا احتساب ہوگا, تب اس ملک میں انصاف کا نظام آئے گا. جب تک کمزور کے لیے ایک قانون, طاقتور کے لیے ایک قانون. کمزور جیلوں میں نے 8 دن جیل میں گزارے, 8 دن. مجھے کوئی بڑا طاقتور ڈاکو نہیں نظر آیا, سب غریب لوگ تھے. اور جب میں اسمبلی میں گیا, بڑے بڑے پاکستان کے مجرم میں نے اسمبلی میں دیکھے, بڑے بڑے ڈاکو دیکھے, میں نے قبضہ گروپ دیکھے. میں اس لیے آپ سب کو کہتا ہوں کہ دیکھیں, ہم نے اگر اپنے ملک کو بچانا ہے, ہم نے اپنے حقوق اس ملک میں انصاف کی جنگ لڑنی, اور وہ شروع ہوگی جب ہم نواز شریف سے ڈیمانڈ کریں گے کہ تمہارا نام پینما میں آ گیا, اربوں روپیہ تم نے پینما کی کمپنیز کے پیچھے چھپایا ہوا تھا, پکڑے گئے, تو کیوں ہماری نیت تمہیں نہیں پکڑ رہی؟ کیوں ہمارا انصاف کا نظام تمہیں نہیں پکڑ رہا؟ کیوں ہماری FBR نے کیوں تمہیں اسی دن طلب کیا 5 مہینے پہلے جب تمہارا نام آیا تھا؟ ہندوستان کی FBR نے جن کا نام پینما میں آیا ان کو طلب کر لیا, کیوں نہیں تمہیں کیا؟ کیونکہ تم بادشاہ سلامت ہو, کیا تم مغل اعظم ہو؟ نواز شریف ہم تمہیں بتائیں گے, تم ایک پاکستانی ہو, تم اس قوم کے مجرم ہو, تم اس قوم کے ڈاکو ہو, تم اس قوم کے لٹیرے ہو.
मेरे साथ चेयरिंग क्रॉस पहुंचना है, क्योंकि मैंने आपको अगला लाएअमल बताना है कि हमने क्या करना है। चेयरिंग क्रॉस पहुंचना है, क्योंकि मैंने अगला लाएअमल वही बताना है। इमरान खान कारकुनान से खिताब